बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको सलामत रखे, खुश रखे, इसी दुआ के साथ आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज हम बात करेंगे अली अहमद साबर कलरिया के बारे में। मखदूम अलाउद्दीन अली अहमद साबर कलरिया, आपकी पैदाइश 21 फरवरी 1196 ईस्वी, वफात 16 मार्च 1291 ईस्वी, 13वीं सदी ईस्वी के मशहूर मसलम सूफी थे। शजरा निसब मखदूम शेख सैयद अलाउद्दीन अली अहमद साबर कलरी, मुस्तंद रवायात में वालिद की तरफ से हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की औलाद हैं और शेख अब्दुल कादिर जलानी के परपोते हैं, और वालिद की तरफ से हज़रत खलीफा रोम हज़रत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की औलाद हैं, और फरीदुद्दीन गानशकर के हकीकी भांजे और दामाद भी हैं। वलादत आप 19 रबीउल अव्वल 592 हिजरी में मुल्तान के एक मुकाम कोतवाल में पैदा हुए। परवरिश और परदाखत वालिद माजिद की निगरानी में हुई। बैत खिलाफत 8 साल की उम्र में आप अपने मामू की खिदमत में पाकपतन आ गए। 603 हिजरी में इनसे बैत की। अलूम अकलिया और नकिया की तहसील फरीदुद्दीन गानशकर की निगरानी में फरमाई और यगाना रोजगार हुए। बाबा फरीदुद्दीन ने आपको बैत खिलाफत अता किया। मखलूक की रश्द व हदायत के लिए किलरा शरीफ रवाना फरमाया। बावजूद यका आप पीरोशोक हाल का गलबा रहता था और तजरिया तफरीद की जिंदगी रखते थे, मगर आयद करदा फ़राइज़ को बहसन व ख्वानी अंजाम दिया और दीन और सुन्नत की ऐसी शमा रोशन की कि इसकी लो कभी मद्दहम ना हुई। मनकूल है कि आप एक तवील अरसे तक मामू जान के लंगर खाने की निगरानी रहे, मगर वहाँ से एक दाना भी ना खाया, और इसके बाद से आपका लक़ब साबर हो गया। 12 साल तक किलरा में गोलर की शाख पकड़ कर में ताहीद में खड़े रहे, मगर पाए गिरमत में जान बख्श तक ना आई। जिस पर नगाह जमाल डालते वो बाकमाल हो जाता, और जिस चीज पर निगाहे कहर डालते वो खाकस्तर हो जाती। हजरत बाबा साहब ने फरमाया थे कि मेरी सीने का इल्म निजामुद्दीन के पास है और दिल का इल्म अलाउद्दीन के पास है। वसाल आपकी तारीख वसाल 13 रबीउल अव्वल 690 हिजरी है। मज़ार मक़दस सरजमीन किलरा ज़िला सहारनपुर में नहरे गंग के किनारे पर मरजा नाम है। सिलसिला चिश्तिया की दूसरी सबसे बड़ी शाख आप ही की निसब से साबरी कहलाती है, और आपके सिलसिला में इतने औलिया उल्मा पैदा हुए कि शमार नामुमकिन है। आप दौराने समा वसाल बेहक हुए। आप खिलाफत शरीयत ना खुद चले ना दूसरों को चलता देख सकते थे, बल्कि अहकाम इस्लाम की खिलाफ वर्जी करने वालों को सख्त से डांटते थे। तो आपको दीन इस्लाम की तबलीग और आलूम दीन की अशायत के लिए जनाब फरीद ने शहर फैज बख्श कलियर को जाने का हुक्म दिया। चनाचा पाकपतन से किलरा तशरीफ ले गए और वहाँ पहुँचकर अपने फ़राइज़ मुनसबी को अदा करना शुरू कर दिया। अभी किलरा में आए हुए आपको थोड़ी ही दिन गुजरे थे कि आपके कमालात आलमी की हर तरफ धूम मच गई। एक खल्के खुदा आपसे फैज़ पाने लगी। जब शहर किलरा बर्बाद हुआ तो इसके बाद लोगों पर आपकी रूहानी कुव्वत की इतनी हैबत छा गई कि इसकी खिदमत में हाजिर होते हुए इन्हें खौफ आता था। आपके खलीफा में शेख शमसुद्दीन तर्क पानी पति आपके मुमताज खलीफा हैं। वो आपकी खिदमत में कामल 32 बरस तक रहे और कभी आपसे जुदा नहीं हुए। जब तक पानी पति आपसे रूहानी तहसील कर चुके तो
آپ نے انہیں حکم دیا کہ جاؤ سواروں میں جا کر ملازم ہو جاؤ، اور دیکھو جس روز تمہاری کوئی دعا کسی کے حق میں قبول ہو جائے سمجھ لینا کہ میں دنیا سے چلا گیا۔ چنانچہ ترک پانی پتی مرشد کے حکم سے شاہی فوج میں نوکر ہو گئے اور سلطان علاء الدین خلجی کے ساتھ چتور گڑھ کی مہم کو سر کرنے کے لیے روانہ ہوئے۔ سلطان نے بڑی کوشش کی اور ایک طویل عرصے تک قلعے کا محاصرہ کیے رکھا، مگر قلعہ فتح نہ ہوا۔ اسی دوران میں ایک روز رات کو ایسی آندھی چلی کہ تمام لشکر کے چراغائے پٹ ہو گئے، مگر ایک چراغ جل رہا تھا، جسے دیکھ کر سلطان کو بڑا تعجب ہوا۔ سلطان معلوم کرنے کے لیے آگے بڑھا، دیکھا کہ ایک شخص خیمے میں قرآن پاک پڑھ رہا ہے۔ وہ یہ ماجرا دیکھ کر چپ چاپ مابب کھڑا رہا۔ جب تک پانی پتی قرآن حکیم کی تلاوت سے فارغ ہوئے تو سلطان کو باہر کھڑا دیکھ کر جلدی سے اس کی تعظیم کے لیے آگے بڑھا اور پوچھا کہ حضور نے اس وقت کیسے زحمت فرمائی؟ سلطان نے کہا میرا قصور معاف کر دیجئے اور اللہ کی بارگاہ میں دعا کیجئے کہ قلعہ فتح ہو جائے۔ آپ نے یہ سن کر کہا کہ میں تو آپ کی فوج کا ایک آدمی سا ملازم ہوں، مجھے ایسی مقبولیت کہاں نصیب ہے جو میری دعا قبول ہو جائے؟ آپ کو شاید کسی نے بہکا دیا ہے۔ سلطان نے اصرار کیا کہ انہیں ایسا نہ کہے، آپ دعا کیجئے، اللہ تعالیٰ ضرور قبول فرمائے گا۔ چنانچہ ترک پانی پتی نے دعا کرے لیے ہاتھ اٹھا دیے، اللہ تعالیٰ نے دعا قبول فرما لی اور قلعہ فتح ہو گیا۔ قدرت خدا جناب مخدوم قلعے کی بات پوری ہوئی۔ جس روز ترک پانی پتی کی دعا قبول ہوئی اسی روز جناب مخدوم قلعے کا انتقال ہو گیا۔ ترک پانی پتی کے دل نے اس واقعہ ناگزار کی گواہی دی، چنانچہ وہ قلعہ پہنچے اور اپنے مرشد کے تجہیز و تکفین کے فرائض کو سر انجام دیا۔ شہنشاہ نور الدین جہانگیر نے اپنے عہد میں آپ کے مزار کا گنبد تعمیر کرایا تھا۔ خواجہ حسن نظامی نے آپ کے عرس کی ایک کیفیت لکھی ہے۔ وہ بیان کرتے ہیں کہ ربیع الاول میں پہلی تاریخ سے 14 تک جناب مخدوم قلعہ کا عرس ہوتا ہے، جس میں 2 لاکھ کے قریب مجمع ہوتا ہے۔ صابریاں سلسلہ کے تمام مشائخ اور ان کی خانقاہوں کے سجادہ نشین اس میں شامل ہوتے ہیں۔ تو آج کی ویڈیو میں ہم نے آپ کو مخدوم علاء الدین علی احمد صابر قلعہ کے بارے میں بتایا۔ امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئے تو لائک کمنٹ اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ مزید اس طرح کی ویڈیو آپ تک پہنچ سکیں۔ ملتے ہیں ایک نئی اور اچھی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔